वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का अहम इजलास आज तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक काबीना का अहम इजलास दोपहर 3 बजे होगा। कौमी अहमियत के अहम मामलात पर गौर किया जाएगा। मुल्क की मजमूई सियासी, माशी और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। दाखिली अमन अमान सिक्योरिटी इंतजामात पर काबीना को ब्रीफिंग दी जाएगी। मुख्तलिफ काबीना कमेटियों के फैसले तौसीक के लिए पेश किए जाएंगे। वजारतों और डिवीजन्स की समरियाँ मंजूरी के लिए काबीना के सामने रखी जाएंगी। इंतशार फैलाने वाली हर कोशिश को कुचल दिया जाएगा। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। 47 माहदे पर कोई समझौता नहीं होगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। आर्मी चीफ आफिसर मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। फोरम का तालिबान रजीम के कब्जे शुदा इलाके से भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। ऑपरेशन ग़ज़्वुल हक़ के तहत दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का ऐलान। कराची शहर में दहशत गर्दी का बड़ा मनसूबा नाकाम। कलअदम तंजीम BLA के 2 तरबियत याफ्ता दहशत गर्दों को गिरफ्तार कर लिया गया। तर्जुमान CDT के मुताबिक मुल्ज़मान BLA के कैंपस से तरबियत याफ्ता हैं। मुल्ज़मान ने रैकी और कम्युनिकेशन की ट्रेनिंग हासिल कर रखी है। मुल्ज़मान दहशत गर्दी के कमांडर साजिद बलोच बशीर ज़ेब की हिदायत पर कराची में मुकीम थे। मुल्ज़मान हसास तनसीबात की मालूमात अपनी तंजीम को फराहम करते थे। गिरफ्तार दहशत गर्दों में मुजाहिद बलोच और फरीद बलोच उर्फ जाकिर बन शामिल हैं। मुल्ज़मान से बरामद बारूदी मवाद का वजन तकरीबन 4 किलोग्राम है। मुल्ज़मान से डेटोनेटर, प्राइमर कार्ड और बॉल बैरिंग भी बरामद हुए हैं। मज़ीद तहकीकात जारी है। दीगर साथियों तक रसाई मिलने का इम्कान है। भारत के 47 माहदे से मुताल्लिक़ इक़दाम से जनूबी एशिया के स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम को शदीद खतरा। पाकिस्तान की सियासी क़यादत बुज़दिल भारत की आबी जारहियत के खिलाफ यकजुबान। चेयरमैन वापडा ने कहा कि मगरबी दरियाओं पर नए मनसूबों से भारत खित्ते में आबी सलामती को खतरे में डाल रहा है। वज़ारत इत्तलात बोले कि 47 माहदे की मुअत्तली से भारत को शर्मिंदगी के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने दो टोक अल्फाज में कहा कि पाकिस्तान हर कीमत पर 47 माहिदे का दिफा करेगा। डॉक्टर शर्मिला फारूकी कहती हैं कि भारत को माहिदों की पासदारी करनी चाहिए, धौंस नहीं चल सकती। सेनेटर पलवशा खान ने कहा कि भारत पानी को हथियार बनाने से बाज रहे। वज़ीर दिफा की फितना ख़ारिज की जानिब से ग्रुप कैप्टन आसिम की शहादत पर झूठे प्रोपेगंडे पर सख्त तनकीद। ख्वाजा आसिफ ने खोखली तशहीर और गुमराह कुन दावे पर फितना ख़ारिज के ओशे हथकंडों को बेनकाब कर दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सोशल मीडिया एक्स पर फितना ख़ारिज का दावा बेबुनियाद करार देकर मुस्तरद करते हुए कहा कि इस्लामाबाद में ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक के एक बेईमाना कत्ल की जिम्मेदारी तालिबान कबूल कर रहे हैं। फितना ख़ारिज का कोई एतबार नहीं। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर का जसद खाकी कौम मुंतकिल। शहीद आयतुल्लाह ख़ामनाई का जसद खाकी हेलीकॉप्टर के जरिए से कौम पहुंचाया गया। ईरान के शहीद लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई की कौम में नमाज जनाजा अदा की गई। नमाज जनाजा में लाखों अफराद की शिरकत, हर आंख अश्कबार। इंतकाम की अलामत सुर्ख झंडे उठाए अवाम तेहरान की सड़कों पर मौजूद। आलमी मीडिया के मुताबिक ख़ामनाई के जुलूस की जनाजे में 1 करोड़ 20 लाख से 1.5 करोड़ अफराद ने शिरकत की। जुलूस इमाम हुसैन स्क्वायर, इनकलाब स्ट्रीट, आज़ादी स्क्वायर से मेहराबाद पहुंचा। कल इराक के शहर नजफ और करबला में आखिरी दीदार और ताज़ियती तकरीबात होंगी। जुमेरात को मशहद में इमाम रज़ा के रोज़े के अहाते में सुपुर्द खाक कर दिया जाएगा। ईरान में रजीम चेंज नहीं चाहते, तरजीह हमारी डील। ईरान में हुकूमत की तब्दीली नहीं चाहता क्योंकि मैं 9 करोड़ लोगों को मुतासर नहीं करना चाहता। अमरीकी सदर का तेहरान से मामलात बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ट्रंप ने कहा कि सिर्फ 1 घंटे में ईरान के पुल तबाह कर सकते हैं।
ایران کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا۔ صدر ٹرمپ کا ایک بار پھر بھارت سمیت 8 جنگیں رکوانے کا تذکرہ، کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بھی شامل ہے۔ احترام سے بات کرنے پر دوسری زبان میں جواب دیں گے۔ ایران کی سیکیورٹی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل محمد باقر زلقد نے کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ٹرمپ دھمکیاں دینا بند کرے ورنہ جواب دوسری زبان میں ملے گا۔ آپ ایک ایسی قوم کے رہنما ہیں جس کی کوئی جڑ نہیں۔ امریکی صدر نے 9 کروڑ 10 لاکھ ایرانی عوام کو دھمکیاں دی ہیں جو کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہیں۔ ایرانی قوم اپنی تاریخ، تہذیب اور شناخت رکھتی ہے۔ From what I understand, FX reserves will close at about $18.4 billion for this fiscal year, which is higher than the estimates that we had earlier on in the year. The last thing on the macro front which I would want to mention is that after a hiatus of 4 years, بینکنگ اصلاحات سے کاروباری سرگرمیاں بڑھیں گی۔ بینکنگ کی شعبہ معاشی ترقی میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ روایتی بینکاری کو ڈیجیٹل بینکاری میں تبدیل کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ برآمدات پر مبنی معیشت کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال کے دوران پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچی۔ حکومتی پالیسیوں کی بدولت مالیاتی نظام میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاکستان بینکنگ سمٹ سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ارکان صوبائی اسمبلی میاں شاہد حسین خان اور محمد اون جہانگیر کی ملاقات۔ عوامی مسائل کے حل، امن و امان کی صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال۔ کانا کے سانے میں دکھی والدین سے اظہار تعزیت، بچوں کے لیے خصوصی دعا۔ مریم نواز کا ارکان صوبائی اسمبلی پر بھرپور اعتماد پر اظہار تشکر۔ عوام کی خدمت کی سبق ہمیشہ قائد محمد نواز شریف سے سیکھا۔ علاج معالجے کی سہولتیں گھر کی دہلیز پر مل رہی ہیں۔ کرگل محاذ کے ہیرو حوالدار لالک جان شہید نشان حیدر کا 27واں یوم شہادت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ ISPR کے مطابق چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل آصف منیر کا لالک جان شہید کو خراج عقیدت، نیول چیف اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف اور چیف آف ایئر اسٹاف ظہیر احمد بابر سدھو کا خراج عقیدت۔ لالک جان شہید نے مارکہ کارگل میں غیر معمولی بہادری، جرأت کا مظاہرہ کیا۔ شہید کی قربانی آج بھی قوم اور مسلح افواج کے لیے مشعل راہ۔ آئندہ 2 روز کے دوران پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارشوں کا امکان۔ PGM کے مطابق لاہور، راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک، چکوال، جہلم، منڈی بہاؤدین گجرات میں بارش متوقع۔ ڈیرہ غازی خان، ملتان، خانیوال، لودھرا، مظفر گڑھ، کوٹھدو، رحیم یار خان میں بارش برسنے کا امکان۔ بارشوں کے باعث دریاؤں اور ندی نالوں کے بہاؤ میں اضافہ ہوگا۔ سیاح شمالی علاقہ جات کے سفر میں احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ نیٹو سمٹ سے پہلے روس کے دارالحکومت کیف پر حملے۔ یوکرینی حکام کے مطابق حملے میں 24 افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی۔ روس نے کیف میں رہائشی عمارتوں کو میزائلوں اور ڈرون سے نشانہ بنایا۔ حملہ اہم نیٹو سمٹ سے ایک دن قبل کیا گیا۔ نیٹو ممالک کے اجلاس سے 7 سے 8 جولائی کو انقرہ میں ہو رہا ہے۔ بیلسٹک میزائل الرٹ کے دوران 10 سے زائد دھماکے سنے گئے۔ روسی حملے کے نتیجے میں دارالحکومت کیف میں 16 افراد ہلاک ہوئے۔ اسرائیل کا امریکہ سے ترکیہ کو F-35 جنگی تیاری اور پرزے فروخت نہ کرنے کا مطالبہ۔ اسرائیلی وزیر اعظم کی امریکی ٹی وی سے گفتگو، کہا کہ امریکی اقدام خطے میں طاقت کا توازن متاثر کرے گا۔ واشنگٹن کو ترکیہ کو بطور انعام جدید فوجی ٹیکنالوجی فراہم نہیں کرنی چاہیے۔ ترکیہ کے اسرائیل کی تباہی کرنا چاہتے ہیں۔ نیتن یاہو نے امریکی صدر سے اختلافات کی تردید کر دی۔ ہمارے درمیان بعض معاملات پر اختلاف رائے ہے، ٹرمپ سے تعلقات بہتر ہیں۔ اور فیفا ورلڈ کپ کے سنسنی خیز مقابلے۔ اسپین نے پرتگال کو 1-0 سے شکست دے کر ٹورنامنٹ سے باہر کر دیا۔ اسپین نے پرتگال کو ہرا کر کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ کرسٹیانو رونالڈو کا ورلڈ کپ فٹ بال جیتنے کا خواب پورا نہ ہو سکا۔
ڈلاس نے فٹ بال اسٹیڈیم میں پرتگال کے خلاف اسپین نے نسبتاً بہتر کھیل کا مظاہرہ پیش کیا. مقابلے کا پہلا ہاف بغیر کسی گول کے برابر رہا. اپنے شاندار کیریئر میں ورلڈ کپ جیتنے کا خواب ادھورا رہ جانے پر رونالڈو میدان میں رو پڑے.